अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान एम ए रज़ा और आप देख रहे हैं टीपी न्यूज़। नाज़रीन, आज हमारी वीडियो रियल एस्टेट के मुतल्लिक है। इस वक्त जो दुनिया के हालात हैं, इसका रियल एस्टेट पर क्या असर पड़ा है, क्या रियल एस्टेट का मुस्तकबिल है पाकिस्तान में, क्या इस वक्त राइट टाइम है पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करने का। तो अगर ये वीडियो आप एंड तक देखेंगे नाज़रीन, ये इंतहाई मालूमाती वीडियो होगी और आपके लिए इंतहाई फ़ायदेमंद ये वीडियो साबित होगी, जो कि फैक्ट्स के ऊपर मबनी होगी। नाज़रीन, इससे पहले कि हम अपनी वीडियो की तरफ चलें, चैनल को लाजम सब्सक्राइब किया करें, लाइक भी किए चैनल को लाजम सब्सक्राइब किया करें, चैनल को लाइक भी किया करें, शेयर भी किया करें और बेल आइकन भी दबाया करें, ताकि कोई भी हमारी फैक्ट्स के ऊपर इस तरह की मालूमाती वीडियो आती है तो उसके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। नाज़रीन, इस वक्त मशरक़ वस्ता के ममालिक में जंग फैली हुई है, जिसकी लपेट में तकरीबन सारे अरब ममालिक ही आए हुए हैं। बिलखसूस अगर हम दुबई की बात करें तो दुबई में जो इस वक्त प्रॉपर्टी की कीमतें हैं वो इंतहाई नीचे आ चुकी हैं, क्योंकि जिस तरह फितरत का एक कानून है कि जिस तरह कोई चीज़ तेज़ी से आगे बढ़ती है फिर उसी स्पीड से वो वापस भी आती है। ईरान के साथ जो मामलात हुए हैं उसमें ये हुआ कि जो इन्वेस्टर हजरात थे वो काफ़ी गैर महफूज अपने आप को इस वक्त दुबई में महसूस कर रहे हैं, क्योंकि इसके असरात ये नहीं है कि अगर जंग बंद भी होती है तो इसके असरात देर तक रहेंगे। जब आपको याद होगा 2008 में प्रॉपर्टी के ऊपर एक बहरान आया था मिडल ईस्ट में, तो उस वक्त फिर संभलते संभलते कुछ टाइम लग गया था, जिसकी वजह से इस वक्त जो दुबई में जो कारोबारी हजरात हैं वो काफ़ी परेशान दिखाई देते हैं, चूँकि अगर हालात अच्छे भी होते हैं तो उसमें ये है कि कुछ साल लगेंगे इसको दोबारा उठने में। एक सर्वे के मुताबिक एक मुसद्दका और मालूमाती रिपोर्ट सामने आई है कि पाकिस्तान सेकंड बिगेस्ट इन्वेस्टर है दुबई के अंदर। आप हैरान होंगे, पूरी दुनिया के कितने कितने अमीर ममालिक हैं, लेकिन जो दूसरा नंबर है इन्वेस्टमेंट का वहाँ पर वो पाकिस्तान है, जिसके हालात हर वक्त हम लोग हालात का रोना रोते हैं, जिसमें पेट्रोल महंगा हो जाता है, बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ आ जाती हैं। लेकिन इसमें देखें कि सरमायादारों का लेवल क्या है कि वो सेकंड बिगेस्ट इन्वेस्टर है दुबई के अंदर। इसके बावजूद दुबई गवर्नमेंट ने हमारे पाकिस्तानियों के वीज़े बंद कर दिए, बड़ी पाबंदियां लग गई, बड़ी रिस्ट्रिक्शंस होगी बड़ा इन्वेस्टर वहां पर होने के बावजूद। तो बहरहाल इस वक्त जो एक बहरानी कैफियत है यूएई में जो इन्वेस्टर हजरात की, उसके ऊपर तो हमने आपको बता दिया कि वहाँ पर काफ़ी सारे शोबों में, अब अगर हम बात कर लें गोल्ड की, तो गोल्ड एक आलमी मंडी है यूएई के अंदर, बहुत टनों के हिसाब से गोल्ड आता है, फिर यहाँ से दूसरे ममालिक की तरफ गोल्ड चला जाता है, लेकिन वो काम भी फ़िलहाल स्टॉप है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि वो फॉर एवर स्टॉप है, कुछ अरसे बाद हालात बेहतर होंगे तो बेहतरी की तरफ भी चल पड़ेगा। अब ओवरसीज़ कम्युनिटी हमसे सवाल कर रही है कि पाकिस्तान में अगर इन्वेस्टमेंट करें तो कहाँ करें, कौन सा ऐसा प्रोजेक्ट है। यहाँ पर एनओसीज़ के मामलात हैं, 2 नंबर सोसाइटियाँ हैं, लूटती हैं लोगों को, तो कौन सी सोसाइटी है जो कि महफूज है। तो नाज़रीन, मैं इसी वीडियो के तवस्सुत से अपनी ओवरसीज़ कम्युनिटी से मुखातब हूँ, उनको बताना चाहता हूँ, यहाँ कई लोकल भी है, कि अगर आप वहाँ से सरमाया अपना शिफ्ट करना चाहते हैं तो इस वक्त गुलबर्ग ग्रीन जो एक वाहद सोसाइटी है, जो कि पाकिस्तान के एक मोतबर इदारे के नाम पर है, इसका रेगुलेटर डिप्टी कमिश्नर है, तो यहाँ पर यह है कि अगर आपका प्लॉट है तो ये मैं आपको गारंटी देता हूँ कि बिल्कुल वो महफूज है, यहाँ पर आपके प्लॉट को कुछ भी नहीं होगा। आगे चलकर इस वक्त की जो मौजूदा मैनेजमेंट जिस तरह तेज़ी के साथ तरक्याती काम करा रही है, 25 से 26 सेक्टर्स के अंदर डेवलपमेंट जारी है। पिछली वीडियोस में हम बताते रहे हैं कि जिस नामसायद हालात के बावजूद गुलबर्ग ग्रीन जो सोसाइटी है उसके अंदर डेवलपमेंट जारी है, तो इंशाल्लाह यहाँ पर आपका ना सिर्फ सरमाया महफूज होगा, बल्कि अगले कुछ चंद महीनों या एक साल में ये आप हैरान कौन इसमें इजाफा देखेंगे। रियल स्टेट के कुछ जो एक्सपर्ट्स लोग हैं, जो वो रियल स्टेट के कारोबार से 30-40 साल से वाबस्ता हैं, तो उनसे हमारी बात हुई है,
تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر انویسٹمنٹ کرنی ہو، ایک اصول ہے، جب ریئل اسٹیٹ کے اوپر کوئی بحرانی کیفیت ہو تو اس وقت رائٹ ٹائم ہوتا ہے خریداری کا۔ تو جیسے ہی اس میں بوم آتا ہے تو پھر وہی چیزیں جو آپ نے 100 کی لی ہیں وہ 500 کی بکتی ہیں۔ تو یہ ایک اصول ہے۔ اس وقت ناظرین گلبرگ گرین کے اندر ریزنیبل ریٹس کے اوپر آپ کو پلاٹ مل سکتے ہیں، تو وہاں پر اگر آپ کمرشل ایریا میں کوئی انویسٹمنٹ کرتے ہیں یا کوئی فارم ہاؤس لیتے ہیں یا پھر کوئی ریزیڈینشل پلاٹ لیتے ہیں تو یہاں پر آپ کا سرمایہ انشاءاللہ بہت جلد بڑھ جائے گا۔ اب میں نئے آنے والے ناظرین کے لیے بتا دوں کہ اس وقت جو سب سے جو قریب ترین سوسائٹی اسلام آباد میں موجود ہے، 0 پوائنٹ کو لے لیں، ڈی چوک کو لے لیں، مطلب جہاں ہماری منسٹریز ہیں وہ اس ایریے کی بات میں کر رہا ہوں، تو وہاں سے تقریباً 15 سے 20 منٹ کے فاصلے پہ یہ سوسائٹی ہے، جہاں پر آپ کو وہاں کی انوائرمنٹ بھی انتہائی خوبصورت ملتی ہے۔ اگر آپ کسی فارن کنٹری سے آتے ہیں تو یہاں پر اپنا گھر بناتے ہیں یا کوئی کمرشل پروجیکٹ شروع کرتے ہیں تو آپ کو بالکل وہی ماحول ملے گا جو آپ امریکہ، لنڈن اور یو اے ای میں چھوڑ کر آئیں گے۔ تو اس وقت جو رائٹ ٹائم ہے انویسٹمنٹ کا، اس کے لیے محفوظ ترین جو پروجیکٹ ہے وہ گلبرگ گرین ہے۔ یہاں پر یہ ہم نے چونکہ یہاں پر دیکھا ہے کہ کوئی اگر یہاں پر کوئی اکا دکا کوئی کرپشن بھی ہوتی ہے تو اس میں یہ ہے کہ قرار واقعہ سزائیں بھی لوگوں کو ملتی ہیں۔ یہاں پر جو اس وقت موجودہ کمیٹی ہے وہ جس محنت کے ساتھ رات گئے تک محنت کر کے اس پروجیکٹ کے جو لوگ مطلب رہ گئے ہیں، جن کو قبضے نہیں مل سکے یا جن کے پلاٹس ابھی ان کے ہینڈ اوور نہیں ہوئے، تو ان کے لیے دن رات یہاں کی پوری مینجمنٹ کمیٹی اس وقت کام کر رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو ہمت دے۔ تو بہرحال اس وقت جو اگر آپ کوئی خریداری کرنا چاہتے ہیں تو یہ ایک ریئل پروجیکٹ ہے جس کے بارے میں ہم آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، گلبرگ گرین۔ تو بہرحال ناظرین ریئل اسٹیٹ کا کاروبار جو ہے اس وقت حکومت کے پاس ایک انتہائی بڑا موقع ہے۔ میں حکومت کو رائے دوں گا جاتے جاتے کہ اس وقت انویسٹر جو فورن انویسٹر ہے، جو یہاں کا کرپٹ مافیا تھا، جنہوں نے سارے کا سارا سرمایہ دبئی کے اندر بھجوایا تھا، وہ سننے میں آ رہا ہے حکومت کے ساتھ کچھ ایسا ایک عمل یو اے گورنمنٹ کا اور پاکستان گورنمنٹ کے درمیان جاری ہے کہ پاکستان سے جو سرمایہ لوٹنے والے لوگ تھے جنہوں نے وہاں پر جائیدادیں بنائی ہیں، تو ان کی ایک لسٹ جاری کی جائے اور پتہ کیا جائے کہ پاکستان میں کون کون سے وہ مافیاز ہیں، چونکہ یہاں سے جو 80 یا 90% لوگ تو وہی ہیں جنہوں نے غریبوں کا مال لوٹ کر وہاں پر پہنچایا ہے دبئی میں۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ غریبوں کی بھی سنے گا اور کوئی ایسا ماحول ضرور بن جائے گا کہ ان سے یہ سرمایہ واپس لے کر ان غریبوں کو واپس دے دیا جائے جو جن کا یہ لوٹ کر لے گئے۔ تو ناظرین اس وقت گورنمنٹ کے پاس ایک بہترین موقع ہے کہ ان انویسٹرز کو مراعات دیں، ان کو فیسیلیٹیٹ کریں، ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں تاکہ یہ سارا انویسٹر جو ہے پاکستان میں آئے اور یہاں پر آ کر وہ اپنی سرمایہ کاری کرے جو کہ ملک و قوم دونوں کے مفاد میں بہتر ہوگی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ سارا پیسہ واپس پاکستان کے بینکوں میں آتا ہے تو ظاہر ہے پاکستان کے ریونیو میں بھی اضافہ کرے گا اور یہاں پر انڈسٹری چل جائے گی ریئل اسٹیٹ چلنے سے، کیونکہ ایک ریئل اسٹیٹ واحد ادارہ ہے جس کے ساتھ تقریباً 60 سے 65 انڈسٹری جڑی ہوئی ہے۔ تو اللہ کرے کہ حکومت کو یہ ہوش آ جائے کہ وہ یہ سمجھے کہ اس وقت ہمیں ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں ایسی سہولیات دے دینی چاہیے کہ یہ سارا جو انویسٹر اس وقت فورن کے اندر غیر محفوظ اپنے آپ کو محسوس کر رہا ہے وہ اپنے ملک آئے، کیونکہ سیکنڈ بگیسٹ انویسٹر اگر پاکستان ہے، اگر وہی سرمایہ واپس پاکستان آ جائے تو یہاں پر 4 چاند لگ جائیں گے ہماری ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کو۔ تو اس کے لیے حکومت کو کوئی بڑا سرپرائز دینا چاہیے۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی ناظرین، اسی طرح کی نئی انفارمیٹو ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تو انشاءاللہ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ خطے میں امن و امان قائم کرے۔ جہاں بھی کوئی مسلمان دنیا سے جاتا ہے یا شہید ہوتا ہے تو دکھ تو ہوتا ہے، چاہے وہ کسی بھی ملک کا ہو، کہ یہ اس وقت بدترین ٹائم ہے کہ مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور ہمیں بھی اس ماہ رمضان کے بابرکت مہینے میں سیدھی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نئی ویڈیو کے آنے تک کے لیے اپنے میزبان احمد رضا کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔